दोस्तों अब फाइनली मैं पहुंच चुका हूं हेड मोहम्मद वाला पे, जिसे नहरों का चौक बुलाया जाता है। और इसकी वीडियो पहले मेरे चैनल पे पड़ी है और मैंने अपलोड कर रखी है, तो इसकी वीडियो लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अगर जिसने विज़िट करना हो वो जाके देख सकता है नहरों का चौक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल एम नईम देहाती बिरा। तो दोस्तों कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैर खैरियत से हूँ। दोस्तों जो नए हैं मेरे चैनल पर वो चैनल करें सब्सक्राइब, वीडियो लाइक और शेयर ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करके ऑल कर दें ताकि हर नई आने वाला वीडियो मेरे आपको बर वक्त मौसूल होती रहे। तो दोस्तों डेली रूटीन के मुताबिक बच्चों को अब हो गई छुट्टी, बच्चे वही अपना काम कर रहे हैं, यानी फटियाँ रख के साफ लपेट के सफाई करेंगे, यानी तिनके वगैरह उठाएंगे। तो मैं अपना काम करूँगा। तो दोस्तों खुश आमदीद, वेलकम, अहलन व सहलन, मरहबा मेरे नए व्लॉग में, एक नई सुबह, नए दिन और नए व्लॉग के साथ। तो दोस्तों कल एक दोस्त का कमेंट आया था। सबसे पहले ये बात, एक कमेंट आया था, बल्कि उसने दो कमेंट किए थे। कमेंट ये था कि भाई आप SEO सही नहीं करते, आपकी वीडियो के मुताबिक हैशटैग नहीं होते या फलां जो भी है, तो आपका चैनल ग्रो कैसे कर गया? भाई अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपसे मुखातिब हूँ, जिस भाई ने कमेंट किया था उनसे मुखातिब हूँ। भाई अगर आप मेरे पुराने व्यूवर हो तो आपको पता होगा कि मैं दुआ किया करता था कि एक दिन इंशाअल्लाह मैं ज़रूर कामयाब होऊंगा। और तकरीबन मेरी हर दूसरी तीसरी में मेरी यही बात होती थी कि मुझे एतमाद है, मुझे यकीन है, मुझे भरोसा है कि मैं एक दिन ज़रूर कामयाब होऊंगा। तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह आज आप लोगों के सामने है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं कामयाब हुआ। तो दोस्तों बात रही SEO की या हैशटैग की, वो सब ऐसे हैं। मैंने कई ऐसे चैनल देखे हैं जिनकी SEO कुछ नहीं होते, डिस्क्रिप्शन कुछ नहीं होता, हैशटैग कुछ नहीं होता, लेकिन फिर भी वो लोग कामयाब हो जाते हैं। मैंने शुरू से उनके चैनल देखे हैं, शुरू से, और मेरी आंखों के सामने मैंने ख़ुद उनके चैनल को सब्सक्राइब किया। और सब्सक्राइब करने के बाद मैंने उनके चैनल को देखा और अच्छी तरह से देखा। जब तक उनके चैनल मोनेटाइज नहीं हुए मैंने उनके चैनल को नहीं छोड़ा। वो SEO नहीं करते थे, डिस्क्रिप्शन कुछ नहीं करते थे, यानी सिर्फ वो वीडियो डाल देते थे, नीचे शायद अपने चैनल का नाम लिख देते और कुछ नहीं, बस उनके चैनल ग्रो हो गए और मोनेटाइज भी हो गए। तो दोस्तों ये कुछ नहीं होता। जो टेक यूट्यूबर होते हैं वो बस ऐसे बताते रहते हैं। हाँ कई टेक यूट्यूबरों की मैंने वीडियोस देखी हैं SEO के बारे में, डिस्क्रिप्शन के बारे में, लेकिन मेरे दिमाग में उनकी बात नहीं आई और मैंने बड़ी कोशिश की है SEO करने की, लेकिन मुझे समझ नहीं आई। तो वो जो बड़े यूट्यूबर होते हैं, टेक यूट्यूबर, वो सिर्फ हम जैसे छोटे यूट्यूबरों से व्यूज़ लेना चाहते हैं बस। बाकी अगर आपको ये मेरी बात समझ आ गई तो ठीक है, नहीं तो आप किसी भी टेक यूट्यूबर की वीडियो उठा के देख लेना। तो SEO करने का तरीका तो आपको समझ आ जाए तो बेशक मुझे समझा देना भाई SEO कैसे करते हैं। वहाँ से टैग उठा, वहाँ से उठा, यहाँ से उठा, फलां से अलाम बलां पता नहीं क्या क्या उठाना पड़ता है। मैंने कहा हम करते ही नहीं हैं, कामयाब होंगे तो ऐसे होंगे, नहीं तो वैसे भी कुछ नहीं होता टैग से। हाँ बस 2-4 टैग लगा दिए, चलो हो गए तो हो गए, ना हुए तो ना हुए। तो दोस्तों ये बात थी। जो भाई कमेंट आया था तो मैंने कहा चलो भाई को मैं बता दूं। अल्हम्दुलिल्लाह सब्सक्राइबर तो मेरे पूरे हो गए हैं, लेकिन अब ज़रूरत है वॉच टाइम की। जैसे आप लोगों ने मुझे सब्सक्राइब करके मेरे चैनल को मुझे सपोर्ट किया, इसी तरह मेरे वॉच टाइम भी मेरी मदद करें और सपोर्ट करें, और अल्लाह तबारक व तआला इंशाअल्लाह इस पे भी मुझे कामयाबी अता फरमाएगा। और आपकी सपोर्ट चाहिए बस। तो इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ आप भी सपोर्ट करेंगे और मेरी मेहनत, लगन और ईमानदारी और उसके अलावा मेरा यकीन, एतमाद, मेरा भरोसा मुकम्मल है। तो इंशाअल्लाह एक दिन मैं ज़रूर कामयाब होऊंगा वॉच टाइम पे भी, और इंशाअल्लाह ज़रूर होऊंगा, मुझे उम्मीद है ज़रूर कामयाब होऊंगा।
تو دوستو ابھی بچوں کو کرتے ہیں چھٹی. چلو بھائی بچے جاتے ہیں گھر. میں نے کہیں جانا ہے. آپ کو آج تھوڑا سا ڈیفرنٹ ولاگ ملے گا, یعنی یہاں کا نہیں, کہیں اور جگہ کا جانا ہے کہیں, تو وہیں ولاگ مکمل کر کے آؤں گا. یہاں کا ولاگ آپ لوگوں کو نہیں دکھاؤں گا کیونکہ آپ لوگ ڈیلی یہیں کا ولاگ دیکھتے ہو. میں نے کہا کہیں آپ بور نہ ہو جائیں, تو اسی لیے آج میرا چکر ہے کہیں جانے کا, تو آپ کو وہیں کا ولاگ ملے گا انشاءاللہ. دوستو یہ دیکھو میرے بچے تیار ہو کے آ گئے, یعنی چنو منو, اور ہم بھی جو ہے تیار ہو کے جاتے ہیں تیار ہوتے ہیں. تیار ہونے کے بعد اپنے اسٹوکر نکال کے نکلتے ہیں یہاں سے. دوستو اب میں یہاں سے نکل چکا ہوں پیچھے بھانجا بھانجی کے ساتھ. یہاں سے نکل چکا ہوں. میں جا رہا ہوں پٹھان ہوٹل. تو پھر میں آپ کو وہیں جا کے ملوں گا, یا پھر جب واپسی آؤں گا تب جو ہے آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. دوستو اب فائنلی میں پہنچ چکا ہوں ہیڈ محمد والا پہ, جسے نہروں کا چوک بلایا جاتا ہے. اور اس کی ویڈیو پہلے میرے چینل پہ پڑی ہے اور میں نے اپلوڈ کر رکھی ہے, تو اس کی ویڈیو لنک جو ہے میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا. اگر جس نے وزٹ کرنا ہو وہ جا کے دیکھ سکتا ہے نہروں کا چوک. تو دوستو آپ لوگوں نے دیکھا میں فائنلی یہاں پہ پہنچ چکا ہوں, اور یہاں سے میں نکل رہا ہوں سیدھا آگے اس طرف. تو جاتے ہیں آگے پٹھان ہوٹل, پھر ملتے ہیں آپ کو. فائنلی دوستو ہم پہنچ چکے ہیں پٹھان ہوٹل. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں آبادی کے لحاظ سے. تو بس اب یہاں چند منٹ کی دوری پر گھر پہنچنے والے ہیں. تو بچوں کو کرتے ہیں ڈراپ, پھر ہم واپس روانہ ہوں گے گھر کی طرف. دوستو وہاں سے تو میں آ گیا تھا تقریباً یوں سمجھ لو کہ 10:30 شاید 10 بجے تک میں آ گیا تھا, پہنچ آیا تھا گھر, کیونکہ صبح کا ناشتہ نہیں کیا تھا. پھر ادھر جا کے پھر واپس آ کے گھر ہی اپنے ناشتہ کیا تھا, تو اس لیے تو اب تقریباً ٹائم بج رہے ہیں 4:30. تو بچے بھی آئے بیٹھے ہیں مسجد میں, تو میں نے کہا کیوں نہ آج ابھی ولاگ بنایا جائے اور دوستوں کو ڈیلی روٹین سے آگاہ کیا جائے. تو دوستو ماشاءاللہ بچے آج تو کافی سارے آئے بیٹھے ہیں اور پڑھ رہے ہیں بچے, جیسے بچے پڑھتے ہیں. وہ والا پڑھنا نہیں, جیسے بچے پڑھتے ہیں ویسے پڑھ رہے ہیں. کھیل بھی رہے ہیں, پڑھ بھی رہے ہیں, بس ایسے دھکا مکی بھی کر رہے ہیں اور ساتھ میں بیٹھ کے انجوائے بھی کر رہے ہیں. تو دوستو جیسا کہ میں نے پہلے بتایا SEO کے بارے میں یا ہیش ٹیگ کے بارے میں, وہ بس ایسے ہی ہے. جو بڑے یوٹیوبر ہوتے ہیں, ٹیک یوٹیوبر, وہ بس اپنے ویوز بڑھانے کی خاطر یہ سب کچھ بتا دیتے ہیں, باقی خالی ہوتا ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوتا. تو اور کچھ نہیں, تو بس اب ولاگ کا کرتے ہیں اختتام. جو نئے ہیں میرے چینل پر وہ چینل کریں سبسکرائب, ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو میرے آپ کو بر وقت موصول ہوتی رہے. بیل آئیکن پہ آل بھی کر دیں. تو دوستو جیسے کہ بقرہ عید بھی قربانی والی عید, وہ بھی ماشاءاللہ بڑے قریب آ رہی ہے. آج جیسا کہ 4 تاریخ ہے, چاند کی 4 ہے, تو باقی یوں سمجھ لو کہ 6 دن رہ گئے, اور سوموار والے دن عید ہوگی. اور آج جو ہے وہ منگل ہے, منڈے ٹیوزڈے ہے. تو زیادہ دور نہیں ہے, قربانی بڑا گوشت انشاءاللہ انجوائے کریں گے عید کے بعد. جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ عید کے بعد انشاءاللہ امید ہے, اور بھرپور امید ہے کہ انشاءاللہ انجوائے کریں گے, گھومیں گے, پھریں گے, مزے کریں گے. تو دوستو ملتے ہیں کل نئی ویڈیو کے ساتھ, نئے ولاگ کے ساتھ. دعاؤں میں یاد رکھنا اور میری کامیابی کے لیے دعائیں کرتے رہنا. والسلام مع الاکرام. کل تک کے لیے اللہ حافظ.